अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले मौजूद सामीन से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली एपिसोड आपको बर वक्त मिल सके। नावल वाटर मिसाइल मुसन्नफ मज़हर कलीम एम.ए. एपिसोड 1। काल बेल की आवाज़ सुनते ही इमरान ने हाथ में पकड़ा हुआ अखबार नीचे रखा। उसके चेहरे पर बोरियत के तासुरात उभर आए थे। ये सलमान भी जानबूझकर इस वक्त मार्केट जाता है, अब उठना पड़ेगा, इमरान ने बड़े बेजार से लहजे में कहा। उसी लम्हे काल बेल की आवाज़ दोबारा सुनाई दी तो इमरान उठा और तेज तेज कदम उठाता सिटिंग रूम से निकलकर राहदारी से होता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। कौन है? इमरान ने कुंडी खोलने से कबल आदत के मुताबिक ऊंची आवाज़ में कहा। सालिया हूँ इमरान साहब। दरवाजे की दूसरी तरफ से साले की आवाज़ सुनाई दी तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। साले का इस वक्त और बगैर इतला के आना उसके लिए हैरत का बाइस बन रहा था। बहरहाल उसने कुंडी खोली और दरवाज़ा खोलकर साइड पर हो गया। दरवाजे पर वाकई साले मौजूद थी। आपका बावर्ची सलमान कहीं गया हुआ है जो आपको खुद दरवाज़ा खोलने के लिए आना पड़ा है। सलाम दुआ के बाद साले ने अंदर दाखिल होते हुए कहा, तुमने वाकई लफ्ज़ कहीं दुरुस्त इस्तेमाल किया है क्योंकि मुझे ये नहीं मालूम कि वो कहाँ है। सलाम का जवाब देने के बाद इमरान ने बड़े मुस्बत से लहजे में कहा और इसके साथ ही दरवाज़ा बंद कर दिया। ये आपका मूड क्यों ऑफ नज़र आ रहा है? क्या अम्मा बी ने सुबह सुबह झाड़ पिला दी? सुवालिया ने मुस्कुराते हुए कहा, अम्मा बी की झाड़ तो मूड को ऑन कर देती है। इमरान ने उसी तरह मुस्बत से लहजे में कहा और फिर वो ड्राइंग रूम के दरवाजे पर पहुँच गए। तुम बैठो, मैं देखता हूँ, शायद बावर्ची खाने में कोई सामान बचा हुआ मौजूद हो तो मैं तुम्हारे लिए चाय बना लाता हूँ। इमरान ने कहा, क्या मतलब? क्या सलमान नहीं आएगा वापस? सालिया ने हैरत भरे लहजे में कहा, अब क्या बताऊँ, बहरहाल बैठो। इमरान ने उदासी भरा एक तवील सांस लेते हुए कहा और आगे की तरफ बढ़ने लगा। एक मिनट इमरान साहब, आप बैठे, मैं चाय बनाती हूँ। साले ने भी ड्राइंग रूम से बाहर निकलते हुए कहा, ओ नहीं, तुम्हें तो बावर्ची खाने से कुछ भी ना मिल सकेगा, मैं तो फिर भी कहीं ना कहीं से बचा खुचा सामान निकाल ही लूंगा। इमरान ने कहा, तो फिर आइए किसी अच्छे से होटल में चलते हैं, वहाँ बैठकर बातें करेंगे। यकीनन आपने नाश्ता भी नहीं किया होगा, वहाँ नाश्ता भी आप कर लें और चाय भी पी लेंगे। साले ने कहा, तुम कार पर आई हो या? इमरान ने इस तरह चेक कर कहा जैसे साले ने उसे होटल में नाश्ता कराने का कहकर कोई बड़ी खुशखबरी सुना दी हो। कार पर आई हूँ। क्यों? साले ने हैरान होकर पूछा। अब क्या बताऊँ साले, कार की पेट्रोल टैंकी मेरी जेब की तरह खाली हो चुकी है और मेरी कार जैसे ही किसी पेट्रोल पंप की तरफ मुड़ती है वहाँ मौजूद तमाम पंप बॉय उधार बंद है के स्लोगन उठाए खड़े होते हैं। अब क्या बताऊँ? इमरान ने इंतहाई शर्मिंदा से लहजे में कहा। आप फिक्र ना करें, मेरे साथ आए, आज इस मौजू पर खुलकर बात हो जाए। साले ने कहा और वापस दरवाजे की तरफ मुड़ गई। मैं लिबास तो तब्दील कर लूँ वरना तो होटल वाले इस लिबास में मुझे होटल में ना घुसने देंगे। इमरान ने कहा, ओह हाँ ठीक है, मैं इंतजार कर लेती हूँ। साले ने कहा और ड्राइंग रूम में जाकर बैठ गई। तो इमरान तेजी से ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद जब वो वापस आया तो उसने सफेद रंग की शेरवानी, पजामा और सलीम शाही जूता पहन रखा था। सर पर जुनाह कैप भी रखी हुई थी। आओ जल्दी आओ, अब क्या बताऊं, मैंने तो कल से कुछ नहीं खाया। इमरान ने ड्राइंग रूम के दरवाजे पर रुकते हुए कहा और फिर आगे दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ये आपने कैसा लिबास पहन लिया है? सालिया ने राहदारी में आकर इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। मजबूरी है सालिया, बाकी सारे लिबास ड्राई क्लीनर के पास है और वो बहरहाल आओ। इमरान ने दरवाजे पर रुक कर कहा और फिर दरवाजा खोल दिया तो साले ने बेख्तियार होंठ भींच लिए और वो इसी तरह होंठ भींचे दरवाजे से बाहर आ गई। इमरान ने भी बाहर आकर दरवाजा बंद करके लॉक किया और फिर चाबी मखसूस जगह पर रख कर वो सीढ़ियाँ उतरता हुआ नीचे आ गया जहाँ साले की नए मॉडल की कार मौजूद थी। किस होटल में चलना है? साले ने स्टीयरिंग पर बैठते हुए कहा। जहाँ तुम चाहो। बहरहाल मेजबान तुम हो। इमरान ने साइड सीट पर बैठते हुए मसरूसे से लहजे में कहा। तो साले ने इस बात में सारे लाते हुए कार आगे बढ़ा दी। अरे मैंने तो तुमसे ये तो पूछा ही नहीं कि तुम आई कैसे थी। इमरान जो मुंह लटकाए बड़े उदास अंदाज में बैठा हुआ था यकलख्त इस तरह चौंक कर पूछे जैसे उसे अचानक इस बात का ख्याल आया हो। कोई खास बात नहीं थी, इधर से गुजर रही थी कि मैंने सोचा कि चलो आपसे गपशप लगा ली जाए। साला ने उसी तरह होठ चबाते हुए जवाब दिया। उसकी आंखों और चेहरे पर उभर आने वाले तासुरात बता रहे थे कि वो सख्त ज़हनी कश्मकश में मुब्तला है। अच्छा, इमरान ने भी उस तरह उदास से लहजे में कहा और सर झुकाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद कार होटल शराज के कंपाउंड में दाखिल हुई और पार्किंग की तरफ बढ़ती चली गई। कार से उतरकर साले इमरान के साथ होटल के मेन गेट की तरफ बढ़ने लगी। आने जाने वाले लोग बड़ी हैरत भरी नजरों से इमरान को देख रहे थे क्योंकि इस टाइप के होटलों में आने जाने वालों के लिए इमरान का लिबास और खास तौर पर उसके सर पर मौजूद जना कैप उनके लिए हैरत का बाइस बन रही थी। लेकिन इमरान इन देखने वालों की नजरों से बेनियाज साले के साथ आगे बढ़ा चला जा रहा था।
لیکن اس کے چہرے پر بیچارگی اور مفلسی کے تاثرات آبشار کی طرح بہ رہے تھے۔ کیا آپ نے واقعی کل سے کچھ نہیں کھایا یا آپ ایکٹنگ کر رہے ہیں؟ اچانک صالح نے کہا۔ ایکٹنگ؟ اوہ ٹھیک ہے، تمہارا شکریہ، میں واپس چلا جاتا ہوں، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ بولنے لگا۔ اوہ ہو، میرا مطلب آپ کی توہین کرنا نہیں تھا۔ اوہ عمران صاحب، صالح نے انتہائی بخلائے ہوئے لہجے میں کہا، تم بے شک مجھے چائے بھی نہ پلواؤ، لیکن کم از کم تمہیں ایک مفلس کلاش اور بھوکے آدمی کے جذبات اور عزت نفس کا خیال تو رکھنا چاہیے۔ عمران نے بڑے مسوسے سے لہجے میں کہا، آئی ایم ریئلی سوری، دراصل آپ کے بارے میں جولیس ویڈ صاحب ساتھی یہی کہتے ہیں کہ آپ اس انداز کی ایکٹنگ کرنے کے عادی ہیں، جبکہ مجھے تو آپ اداکاری کرتے نظر نہ آ رہے تھے، اس لیے میں نے پوچھ لیا۔ آئی ایم سوری، آئیے، صالح نے انتہائی خلوص بھرے لہجے میں کہا۔ کیا بتاؤں جولیس ویڈ صاحب ساتھی میری طرح بے روزگار ہوتے تو انہیں پتہ چلتا کہ بھوک کیا ہوتی ہے، اور بھوکے کو جب کہا جائے کہ وہ ایکٹنگ کر رہا ہے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے۔ عمران نے ایک بیچارگی سے بھرا طویل سانس لیتے ہوئے کہا، اس لیے میں نے معافی مانگ لی ہے عمران صاحب۔ صالح نے کہا، یہی تم میں اور دوسرے ساتھیوں میں فرق ہے، چونکہ ابھی تم سیکرٹ سروس میں نہیں شامل ہوئی ہو، اس لیے تم ابھی اتنی ڈھیٹ نہیں بن سکی جتنے تمہارے دوسرے ساتھی ہیں۔ وہ معافی مانگنے کی بجائے الٹا میرا مزید مذاق اڑاتے ہیں۔ عمران نے باسطور مسوسے سے لہجے میں کہا، ایسی بات نہیں ہے عمران صاحب، وہ سب آپ پر اپنی جان نچھاور کر سکتے ہیں، تاکہ تنویر بھی آپ کے لیے اپنی زندگی دے سکتا ہے، حالانکہ معاف کیجیے آپ ان سب کا مسلسل مذاق اڑاتے رہتے ہیں، اور تنویر بیچارہ تو آپ کے مذاق کا سب سے زیادہ نشانہ بنتا رہتا ہے۔ صالح نے ہوٹل کے حال میں داخل ہوتے ہوئے کہا، یہ ان کی محبت ہے ساریہ کہ وہ مجھ سے اس قدر پیار کرتے ہیں، اور میں ان کا مذاق اس لیے نہیں اڑاتا کہ اس سے میرا مقصد ان کی توہین کرنا ہوتا ہے، بلکہ میں اپنا احساس کمتری اس طرح دور کرتا رہتا ہوں۔ عمران نے جواب دیا تو صالح باختیار چونک پڑی۔ احساس کمتری کیا مطلب؟ صالح نے ایک کونے میں موجود خالی میز کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، یہی کہ تم سب باقاعدہ برسر روزگار اور میں بے روزگار، تم ملک کے اعلیٰ اداروں کے رکن ہو اور میری حیثیت صرف کرائے کے سپاہی کی ہے۔ عمران نے لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے کہا، بیٹھے، یا تو آپ پر ڈپریشن کا کوئی خاص دورہ پڑ گیا ہے یا پھر آپ کی طبیعت خراب ہے، آپ بہرحال اتنی طویل اداکاری نہیں کر سکتے۔ اور یہ سن لیں عمران صاحب کہ آج آپ کو میرے ساتھ کچھ معاہدے کرنے ہوں گے۔ صالح نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، معاہدے؟ مگر وہ صفدر وہ؟ عمران نے مخلائے ہوئے لہجے میں کہا، میرا مطلب ایسے معاہدوں سے نہیں تھا۔ صالح نے عمران کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے ہنس کر کہا، او اچھا پھر ٹھیک ہے۔ عمران نے اسی طرح طویل سانس لیا جیسے صالح نے یہ بات کہہ کر اس کے سر پر رکھا ہوا ہزاروں ٹن کا بوجھ اتار دیا۔ آپ ناشتے میں کیا لیتے ہیں؟ صالح نے ویٹر کو اشارے سے بلاتے ہوئے کہا، ناشتے میں کچھ نہیں لیتا، البتہ ناشتہ کرتا ضرور ہوں۔ عمران نے کہا تو صالح باختیار ہنس پڑی، میرا مطلب تھا کہ کیا کیا چیزیں آپ ناشتے میں پسند کریں گے؟ صالح نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، غریبوں کا ناشتہ کیا ہوتا ہے؟ مکئی کی روٹی، سرسوں کا ساگ، خالص مکھن اور دودھ کی لسی۔ عمران نے بڑے سادہ سے لہجے میں کہا تو صالح باختیار چونک پڑی، اوہ ایسا ناشتہ تو ظاہر ہے ان بڑے ہوٹلوں میں نہیں مل سکتا۔ صالح نے ہنستے ہوئے کہا، تم بتاؤ کہ ناشتے میں کیا ہے؟ عمران نے ویٹر سے مخاطب ہو کر کہا تو ویٹر نے تفصیل بتانی شروع کر دی۔ کتنے ناشتے کرا سکتی ہو؟ عمران نے صالح کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کتنے؟ کیا مطلب؟ صالح نے حیران ہو کر پوچھا، مطلب ہے کتنے روز کے ناشتے بیک وقت کرا سکتی ہے؟ عمران نے اسی طرح سادہ سے لہجے میں کہا، جتنے آپ کہیں۔ صالح نے کہا تو عمران کی آنکھوں میں چمک آ گئی، گڈ شو، اسے کہتے ہیں سخاوت۔ سنو، ہوٹل شیراز کے عقب میں نابینا افراد کا ایک خصوصی اقامتی ادارہ ہے، تم جانتے ہو اس کے بارے میں؟ عمران نے ویٹر سے مخاطب ہو کر کہا، یس سر، ہوٹل کے بالکل عقب میں۔ ویٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، جبکہ صالح کے چہرے پر بھی حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے، لیکن وہ خاموش بیٹھی رہی۔ تم وہاں گئے ہو کبھی؟ عمران نے کہا، جی نہیں، باہر سے گزرا ضرور ہوں۔ ویٹر نے جواب دیا، تو ایسا کرو اس کے مینیجر کو بلا لاؤ جلدی۔ عمران نے کہا، مینیجر کو بلا لاؤ؟ مگر ویٹر نے حیران ہو کر کہا، کوئی اور اٹینڈنٹ بھیج دو، جاؤ۔ عمران کا لہجہ اس بار تہکوانا تھا۔ یس سر، ویٹر نے کہا اور واپس مڑ گیا۔ اس کے مینیجر کو آپ کیوں بلا رہے ہیں اور آپ نے ناشتے کا آرڈر بھی نہیں دیا؟ صالح نے کہا، تم نے ناشتہ کر لیا یا ابھی کرنا ہے؟ عمران نے کہا، میں تو ناشتہ کر چکی ہوں، میں تو آپ کی بات کر رہی ہوں۔ صالح نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا، میری فکر مت کیا کرو، میں تو ایسے حالات کا عادی ہوں۔ میں نے اس مینیجر کو اس لیے بلایا تاکہ میں اس سے معلوم کر سکوں کہ وہ اس کے ادارے کے افراد کس ٹائپ کا ناشتہ کرتے ہیں، تاکہ میں بھی ویسے ہی منگوا لوں۔ اماں بھی کہتی ہیں کہ جو کچھ خود کھاتے ہو ویسے ہی دوسروں کو دیا کرو، اگر دے نہ سکو تو پھر جیسا وہ کھاتے ہیں ویسا خود کھایا کرو۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور صالح نے ایک بار پھر ہونٹ بھیج لیے۔ اس کے چہرے پر واقعی انتہائی کشمکش کے تاثرات ابھر آئے تھے، جیسے سے عمران کی ساری کارروائی کا کوئی سر پیر سمجھ میں نہ آ رہا ہو۔ پھر تھوڑی دیر بعد ایک ادھیڑ عمر آدمی جس نے سادہ سا لباس پہنا ہوا تھا ویٹر کے ساتھ چلتا ہوا میز کی طرف آتا دکھائی دیا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ جہاں آ کر بے حد سہم سا گیا ہو۔ اس طرح انتہائی اعلیٰ انداز کے سجے ہوئے حال کو دیکھ رہا تھا جیسے بچے کسی تماشا گاہ کو دیکھتے ہیں۔ یہ مینیجر ہے جناب اس نابینا سینٹر کا، ویٹر نے قریب آ کر کہا، اور اس ادھیڑ عمر آدمی نے انتہائی مؤدبانہ انداز میں اور آدھے سے زیادہ سر کو جھکاتے ہوئے سلام کیا۔ آپ کا نام کیا ہے بزرگوار؟ عمران نے پوچھا۔ جی خادم کا اخسار کا نام عبدالحمید ہے جناب، مینیجر نے آئزانہ لہجے میں کہا۔ آپ نے ناشتہ کر لیا؟ عمران نے کہا، جی نہیں، وہ دراصل ہمارے پاس اتنے فنڈز نہیں ہوتے
کہ ہم ناشتہ کر سکے، اس لیے ہم صرف 2 وقت کی روٹی کھاتے ہیں جناب۔ مینیجر عبدالحمید نے انتہائی پریشان اور بخلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے کسی جرم کا اقرار کر رہا ہو۔ آپ کھڑے کیوں ہیں؟ تشریف رکھیں، عمران نے کہا۔ جی مینیجر نے چونک کر اس طرح حیرت بھرے لہجے میں کہا جیسے عمران نے کوئی انہونی بات کر دی ہو۔ بیٹھے بزرگوار، آپ اس حال میں موجود افراد سے زیادہ قابل احترام ہیں، عمران نے کہا۔ تو مینیجر کے چہرے پر ہلکی سی چمک ابھری، لیکن اس کے ساتھ ہی حیرت کے تاثرات زیادہ ابھر آئے تھے۔ بہرحال وہ خالی کرسی پر بیٹھ گیا تھا، لیکن اس کے بیٹھنے کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کرسی کی بجائے کانٹوں پر بیٹھا۔ آپ کے ادارے میں کتنے نابینا افراد ہیں؟ عمران نے کہا۔ 40 ہیں جناب۔ ہم انہیں ہنر سکھاتے ہیں جناب، تاکہ وہ گداگر بننے کی بجائے اپنی روزی خود کما سکے، مینیجر نے فوراً جواب دیتے ہوئے کہا۔ سالے خاموش بیٹھی تھی، البتہ اس کے چہرے پر اب پتھریلی سنجیدگی طاری ہو گئی تھی۔ ویٹر، عمران نے ویٹر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یس سر، ویٹر نے چونک کر کہا۔ اس کی حالت بھی شاید سالے جیسی تھی، اس لیے اس نے چونک کر جواب دیا تھا۔ ایک فل ناشتہ یہاں ٹیبل پر لا کر ان صاحب کو کرا دو اور 40 فل ناشتے پیک کرا کر فلاحی ادارے میں بھجوا دو، جاؤ، عمران نے کہا۔ یہ کیا کر رہے ہیں عمران صاحب؟ سالے نے چونک کر کہا۔ ویٹر کے چہرے پر بھی حیرت تھی اور مینیجر کا چہرہ بھی عمران کا آرڈر سن کر ان کو جیسا ہو گیا تھا، شاید اس کے تصور میں بھی نہ تھا کہ عمران اس طرح آرڈر دے گا۔ میں نے جو کچھ کہا ہے اس کی تعمیل کرو، عمران کا لہجہ یکلخت سرد ہو گیا۔ یس سر، ویٹر نے بخلائے ہوئے لہجے میں کہا اور واپس مڑ گیا۔ جناب آپ، مینیجر نے کچھ کہنا چاہا، لیکن عمران نے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید بولنے سے روک دیا۔ آپ خود ناشتہ نہیں کریں گے عمران صاحب؟ سالے نے اختیار ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ مجھے کچھ کرنے سے کچھ ہوتا دیکھنے کا زیادہ شوق ہے، میرا پیٹ اس طرح ہی بھر جاتا ہے، عمران نے جواب دیا۔ تو سالے بے اختیار ہونٹ بیچ لیے، اس کے چہرے پر ایسے تاثرات ابھر آئے جیسے اسے اب بات سمجھ آ گئی کہ عمران اب تک واقعی اداکاری کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ویٹر نے عبدالحمید کے سامنے ناشتہ لگانا شروع کر دیا اور عبدالحمید اس طرح کے پھاڑ پھاڑ کر ناشتے کو دیکھ رہا تھا جیسے زندگی میں پہلی بار یہ سب چیزیں دیکھ رہا ہو۔ باقی ناشتوں کا آرڈر دے دیا ہے؟ عمران نے ویٹر سے پوچھا۔ یس سر، وہ تیار ہو رہے ہیں، ویٹر نے جواب دیا۔ اوکے، ہم دونوں کے لیے چائے لے آؤ، عمران نے کہا اور ویٹر سارے لاتے ہوئے ٹرالی دھکیلتے ہوئے واپس چلا گیا۔ بسم اللہ کریں عبدالحمید صاحب، ہم پہلے ہی ناشتہ کر چکے ہیں، ورنہ آپ کا ساتھ ضرور دیتے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مگر صاحب یہ ناشتہ میں نے تو کبھی نہیں کیا صاحب، یہ عبدالحمید نے انتہائی بخلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے ٹوسٹ، انڈے کی آملیٹ، جام، جیلی، دلیا، دودھ، مکھن، کارن، اسنیکس، شہد اور چائے، یہ سب کچھ ناشتے میں شامل تھا۔ اور مینیجر عبدالحمید آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر سب چیزوں کو دیکھ رہا تھا جیسے کھانے کی بجائے یہ صرف دیکھنے کی چیزیں ہو۔ پھر عمران نے بڑے پیار اور محبت سے اسے ناشتہ کرنے کا نہ صرف طریقہ بتایا بلکہ خود اسے ناشتہ کرنے میں بھی مدد دینا شروع کر دی۔ اس دوران ویٹر نے چائے کے برتن لگا دیے تھے، سالے نے چائے بنانی شروع کر دی۔ جب عبدالحمید ناشتہ کرنے میں مصروف ہو گیا تو عمران نے چائے کی چسکیاں لینا شروع کر دی۔ عمران نے ویٹر کے اشارے سے بلاتے ہوئے کہا۔ یس سر، ویٹر نے قریب آ کر کہا۔ ناشتہ تیار ہو جائے تو انہیں رکھ لینا، مینیجر صاحب نے یہاں سے فارغ ہو جائے تابع بھجوانا تاکہ مینیجر صاحب وہاں اپنی نگرانی میں اپنے آدمیوں کو ناشتہ کرا سکے، عمران نے کہا۔ یس سر، ویٹر نے کہا۔ جناب آپ کا بے حد شکریہ، آپ نے واقعی مجھے وہ چیزیں کھلا دی جو شاید میں ساری عمر بھی نہ کھا سکتا تھا، مینیجر نے چائے کا آخری گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ ویسے جس تیزی سے اس نے ناشتہ کیا تھا اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ اسے جلدی اس لیے ہے کہ شاید عمران کا موڈ نہ بدل جائے اور سامان واپس کر دیا جائے۔ آپ نے اپنی نگرانی میں جا کر سب کو اسی طرح ناشتہ کرانا ہے، ہم خود آ کر معلوم کریں گے کہ آپ نے اپنے سینٹر کے آدمیوں کو ناشتہ کرایا یا نہیں، عمران نے کہا۔ جی اچھا صاحب، عبدالحمید نے اٹھ کر بڑے مؤدبانہ انداز میں سلام کرتے ہوئے کہا۔ ایک منٹ، عمران نے کہا تو مینیجر روک گیا۔ عمران نے شیروانی کے بٹن کھولے، پھر اندرونی جیب سے اس نے ہزار مالیت کے نوٹوں کی ایک پوری گڈی نکال کر مینیجر کے ہاتھ پر رکھ دی۔ یہ معمولی سی رقم ہے، اسے آپ اس سالے کی طرف سے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کر لیں، عمران نے کہا۔ 1,00,000 روپے، یہ اتنی رقم؟ یہ تو مینیجر عبدالحمید کی حالت واقعی دیکھنے والی ہو گئی تھی۔ ہم آ رہے ہیں آپ کے پاس، وہاں بات ہوگی اور بھی مل جائیں گے، جائیں، عمران نے کہا تو مینیجر عبدالحمید نے گڈی اٹھا کر جلدی سے اپنی قمیض کے نیچے اس طرح چھپا لی جیسے اسے خطرہ ہو کہ کہیں عمران اسے جھپٹ نہ لے، اور پھر وہ تیزی سے واپس مڑ گیا۔ ویٹر ناشتے لے جاؤ، عمران نے ویٹر سے کہا۔ یس سر، ویٹر نے کہا اور واپس مڑ گیا۔ تو آپ اداکاری کر رہے تھے؟ مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کی اداکاری کو واقعی نہ سمجھ سکی تھی، سالے نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ تم نے کیسے اندازہ لگا لیا کہ میں اداکاری کر رہا ہوں؟ عمران کے چہرے پر ایک بار پھر پہلے کی طرح بے چارگی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ بس پلیز رہنے دیں، میں پہلے ہی آپ کے ہاتھوں اچھی طرح بے وقوف بن چکی ہوں، آپ سمجھ ہی نہیں سکتے کہ آپ کے فلیٹ سے لے کر جہاں آنے تک میں آپ کے بارے میں کیا کیا سوچتی رہی ہوں، سالے نے ہنستے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے بہن بھائی کے لیے اچھا ہی سوچے گی، لیکن اس بات کا تمہیں حق نہیں ہے کہ تم خواہ مخواہ کسی کے جذبات کو اداکاری کا نام دے دو، عمران نے وسوسے سے لہجے میں کہا۔ تو آپ مفلس اور کلاش ہیں اور آپ نے کئی روز سے ناشتہ نہیں کیا، سالے نے ایک بار پھر ہنستے ہوئے کہا، اور شاید اب اپنی جذباتی کیفیت کا خود ہی اس انداز میں لطف لے رہی تھی۔ تم شاید ان نوٹوں کی گڈی کی وجہ سے یہ سب کچھ کہہ رہی ہو، عمران نے کہا۔ ہاں ظاہر ہے 1,00,000 روپے آپ کی جیب میں پڑے ہوئے تھے اور آپ نے بقایا
किसी हिचकिचाहट के वो इस मैनेजर को दे दी। हालांकि मेरा ख्याल है कि बड़े से बड़ा सखी भी चंद लम्हों के लिए झिझकेगा, लेकिन आपके अंदर तो मामूली सी झिझक भी न थी। साले ने हंसते हुए कहा, तुम्हें मालूम है कि नोटों के नाम मैंने कौन सा बताया था? इमरान ने कहा, हाँ मुझे मालूम है कि आपने मेरा नाम बताया था, लेकिन ये तो आपकी आला ज़र्फी है कि आपने अपनी बजाय मेरा नाम लिखवा दिया। साले ने कहा। तो इमरान ने दोनों हाथों से सर पकड़ लिया। उसके चेहरे पर यकलक चिंताई घबराहट के तासुरात उभर आए थे। क्या हुआ, क्या मतलब? साले यकलक परेशान होते कहा, वो तो डैडी की रकम थी जो उन्होंने मुझे दी थी कि मैं ये रकम उनके एक अजीज को पहुंचा दूं। मैंने तो इसलिए दे दी थी कि तुमसे बाद में ले लूंगा, मगर अब क्या होगा? ओह डैडी तो मुझे गोली मार देंगे। इमरान का लहजा वाकई रो देने वाला था। क्या क्या हम दुरुस्त कह रहे हैं? क्या मतलब? लेकिन आप मुझसे तो पूछ लेते। साले ने मजीद परेशान होते हुए कहा, वो तुम नाश्ते के ऑर्डर पर चुके खामोश रही थी, इसलिए मैं समझा कि तुम्हारी ये रकम भी कोई हैसियत नहीं रखती। अब क्या होगा? इमरान ने रो देने वाले लहजे में कहा, तो क्या मतलब? ये नाश्तों का बिल भी मैंने अदा करना है? मगर साले की हालत अब देखने वाली हो गई थी। क्या मतलब? क्या तुम ऐसा नहीं करोगी? ओह मैं तो समझा था कि तुम मुझे नाश्ता कराने आई हो, इसलिए बिल भी तुम ही दोगी। ओह अब क्या होगा? मेरे पास तो कोई ऐसी चीज भी नहीं जो बेच कर मैं बिल अदा कर सकूं और डैडी की रकम भी अदा कर सकूं। इमरान की हालत वाकई इंतहाई दुर्गुण नजर आ रही थी। तो साले ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया। ठीक है, आप परेशान ना हो, ये सारी रकम मेरे नाम हो गई। साले ने मुस्कुराते हुए कहा, ओह खुदाया तेरा शुक्र, तू ही लोगों को सखावत की तौफीक देता है। इमरान ने इस तरह तवील सांस लेते हुए कहा जैसे उसके सर से कोई बड़ा बोझ उतर गया हो। इमरान साहब वैसे एक बात तो बताएं, आखिर आप इस तरह की अदाकारी क्यों करते हैं? क्या ये कोई नफसियाती मसला है? अचानक साले ने कहा। तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा। अदाकारी? किस किस्म की अदाकारी की बात कर रही हो तुम? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा, जैसी आपने मेरे फ्लैट पहुंचने से लेकर अब तक की है। साले ने कहा, ओह तो तुम्हें अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि मैं अदाकारी नहीं कर रहा? ठीक है, अब मैं मजीद क्या कह सकता हूँ? इमरान ने बड़े दर्द भरे लहजे में कहा। तो साले एक बार फिर हंस पड़ी। चले आज आप बता दें कि आपने कितना उधार देना है और आपका माना खर्च क्या है। आज मैं आपका तमाम उधार भी उतार देती हूँ और आपका आइंदा 1 साल के अखराजात भी एडवांस दे देती हूँ। साले ने कहा, ओह हो क्या वाकई? इमरान ने ऐसे लहजे में कहा जैसे उसे अपने कानों पर यकीन ना आ रहा। उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात उभर आए थे जैसे नाबीना सेंटर के मैनेजर अब्दुल हमीद के चेहरे पर 1 लाख रुपए लेते हुए उभरे थे। हाँ आप बताएं, ज्यादा से ज्यादा 10-12 करोड़ कह देंगे। कह दे मेरी वालद का इतना बैंक बैलेंस बैरूनी मुमालक में है कि आपको करोड़ों रुपए का चेक भी दे सकती हूँ और इस बात की भी गारंटी दे सकती हूँ कि चेक कैश होगा। साले ने बड़े बाएतमाद लहजे में कहा, इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, ये फायदा तो होगा कि आइंदा आपका उसका मेरे सामने तो ये अदाकारी ना कर सकेंगे। साले ने कहा, ठीक है उठो और मेरे साथ चलो। इमरान ने उठते हुए कहा, कहाँ? साले ने चौंक कर कहा, मेरे फ्लैट पर। मैं जरा अगर सलमान पाशा से हिसाब किताब पूछ लूं। आज अगर कोई सखी शख्सियत मिल ही गई है तो कम से कम सलमान पाशा का उधार तो उतरे। आओ। इमरान ने कहा। तो साले इस तरह सारे लाती उठ खड़ी जैसे वो ये फैसला कर चुकी हो कि आज जो कुछ उसने कहा है ऐसे पूरा कर देगी। उन्हें उठते देखकर वेटर जल्दी से बिल ले आया। तो साले ने पर्स खोलकर उससे रकम निकाली और नोट निकालकर उसने प्लेट में डाल दिए जिसमें भारी टिप भी शामिल थी। और थोड़ी देर बाद कार होटल कंपाउंड गेट से निकलकर फ्लैट की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। इमरान खामोश बैठा हुआ था। आप क्या सोच रहे हैं? सालिया ने मुस्कुराते हुए कहा, आगा सलमान पाशा के अलावा और लोगों का जो उधार है उसका हिसाब कर रहा हूँ। इमरान ने जवाब दिया। तो साला बेख्तियार हंस पड़ी। थोड़ी देर बाद कार इमरान के फ्लैट के सामने आकर रुक गई और वो दोनों नीचे उतरकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गए। फ्लैट का दरवाजा अंदर से बंद था। इसका मतलब था कि सलमान वापस आ चुका है। इमरान ने कॉल बेल का बटन प्रेस कर दिया। कौन? थोड़ी देर बाद अंदर से सलमान की आवाज सुनाई दी। दरवाजा खोलो सलमान, आज मैं तुम्हारा उधार उतारने का बंदोबस्त करके आया हूँ। इमरान ने ऊंची आवाज में कहा और फिर साथ खड़ी साले को इस तरह देखने लगा जैसे उसकी ताईद चाहता हो। और साले ने मुस्कुराते हुए उस बात में सारे हिला दिया। दूसरे लम्हे दरवाजा खोला और सलमान एक तरफ हट गया। लेकिन साहब ये तो मिस सालिया हैं। सलमान ने हैरत भरे लहजे में कहा, हाँ मुझे आज मिस सालिया ने ऑफर कर दिया कि अगर सलमान पाशा का जितना भी उधार है वो उसे उतार देंगी। इमरान ने फाखराना लहजे में कहा, हाँ सलमान आज तो मुझे बता दो कि तुमने इमरान साहब से कितना उधार लेना है। सालिया ने कहा, आप तशरीफ रखें मैं बताता हूँ। सलमान ने मुदबाना लहजे में कहा। तो सारे मुस्कुराती इमरान के साथ ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। चलो जब तक सलमान अपना हिसाब किताब तैयार करे तुम 1 लाख रुपया तो मुझे दे दो, वो डैडी की रकम। ऐसा ना हो कि वो भी सलमान के हिसाब किताब में मिल जाए। इमरान ने कहा। और साले बेख्तियार आंस पड़ी। क्या वाकई वो आपके डैडी की रकम है? साले ने हंसते हुए कहा, बेशक फोन करके पूछ लो, नंबर मैं बता देता हूँ। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा।
साले उसकी संजीदगी देखकर वो इख्तियार चौंक पड़ी। कमाल है, हैरत है, आप वाकई दुनिया के अजीब आदमी है। बहरहाल ठीक है, साले ने कहा और इसके साथ ही उसने अपना पर्स उठाकर उसे खोला और अंदर मौजूद एक चेक बुक निकाल कर उसने एक चेक पर 1 लाख रुपए की रकम लिखकर उस पर दस्तखत किए और चेक अलहदा करके उसने इमरान की तरफ बढ़ा दिया। ये कैश हो जाएगा? इमरान ने चेक लेकर कदरे मशकूक लहजे में कहा। तो साले बेख्तियार आंस पड़ी। ये बड़ी मामूली सी रकम है इमरान साहब, आप बेफिक्र रहें, ये लाजमन कैश होगा, साले ने हंसते हुए कहा। तो इमरान ने चेक मेज पर रखकर उस पर पेपर वेट रख दिया। हाँ, आप बताएं कि फ्लैट पर कैसे आई थी? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या करेंगे आप पूछकर? वैसे मुझे आपके फ्लैट पर आना बेहद महंगा पड़ा है, 1,10,000 रुपए खर्च हो गए मेरे, साले ने हंसते हुए कहा। लेकिन मेरा ख्याल है कि यहाँ से होटल और होटल से यहाँ तक वापसी में ज्यादा से ज्यादा 2 लीटर पेट्रोल खर्च हुआ होगा, और पेट्रोल इतना महंगा तो नहीं। इमरान ने कहा। तो साले एक बार फिर हंस पड़ी। मैं पेट्रोल की बात नहीं कर रही, 40 नाश्तों और 1 लाख रुपए की रकम की बात कर रही हूँ, साले ने हंसते हुए कहा। लेकिन ये तो तुमने सखावत की है और अल्लाह ताला सखावत को बेहद पसंद करता है, बल्कि एक की बजाय न जाने कितने देता है। मेरे ख्याल के मुताबिक तो तुमने कुछ खर्च करने की बजाय बहुत कुछ कमा लिया है। इमरान ने कहा। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन आपने तो ये सब कुछ मुझसे जबरदस्ती कराया है, सालिया ने कहा। इसी लगे सलमान ट्राली धकेलते हुए अंदर दाखिल और उसने चाय के बर्तन और स्नैक्स की प्लेट्स सामने रख मेज पर रख दी। सलमान, ये 1 लाख रुपए का चेक है, ये मिस साले ने दिया है। इमरान ने पेपर वेट हटाकर नीचे रखा हुआ चेक उठाकर सलमान की तरफ बढ़ाते हुए कहा। क्या करना है इसका? सलमान ने चेक को उलट पलट कर देखते हुए कहा। ये तुम्हारे लिए है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि साले भी खामोश बैठी मुस्कुराती रही। ओह नहीं मिस साले, मुझसे उम्र में छोटी हैं और छोटे बड़ों से लिया करते हैं, देते नहीं है। ये लीजिए मिस साले, ये आप अपने पास रखिए, अलबत्ता मैं आपको अपनी तरफ से कुछ मामूली सी रकम पेश कर देता हूँ, सलमान ने बड़े बेनियाजाना लहजे में कहा। और इसके साथ उसने अपने कोट की जेबों से बड़े बड़े नोटों की गड्डियां इस तरह निकालनी शुरू कर दी जैसे शब्दबाज शब्द दिखाते हुए करता। और साले की आंखें हैरत से फैलती चली जा रही थी। अरे अरे बस करो, क्यों अपने आप को दिवालिया करने पर तुले हुए हो? इमरान ने बुखलाए हुए लहजे में कहा। इस मामूली सी रकम से क्या फर्क पड़ता है इमरान साहब? 5 लाख रुपए भी भला कोई रकम है? ये तो आजकल के बच्चे भी नहीं लेते। मिसाल है, आप ये बैग में रखे, मैं अपने स्पेशल सेफ से और ले आता हूँ, सलेमान ने कहा और वापस मुड़ गया। ये तुम लोग किस किस्म के हो? तुम भी जेब में गड्डी रखे फिरते हो? आप सलमान ने भी इस तरह जेबों से 5 लाख रुपए निकाल कर रख दी जैसे ये उसकी रूटीन हो। साले ने हैरत देखने वाली थी। मेरे पास तो बहरहाल डैडी की रकम थी, वरना चील के हौसले में गोश्त कहाँ ठहर सकता है। जहाँ तक सलमान का ताल्लुक है तो वो वाकई बढ़ा दी है, आल पाक एशिया बावर्ची एसोसिएशन का सदर है और हर बावर्ची खाने से बाकायदा कमीशन वसूल करता है। अब तुम खुद सोचो, पाकिस्तान में करोड़ों नहीं तो लाखों बावर्ची खाने तो बहरहाल जरूर होंगे। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इसी लम्हे सलमान वापस आया तो उसने हाथ में 50 घड़ियां पकड़ी हुई थी। ये लीजिए मिसाल, ये 50 लाख रुपए हैं और मैं माजरत खा हूँ कि इस वक्त कैश तो यही है। वैसे अगर आप मुझे कुछ मोहलत दे तो मैं बैंक से लाकर 2-4 करोड़ रुपए और निकाल कर आपको दे सकता हूँ, सलमान ने कहा और बड़े बेनियाजाना अंदाज में 50 घड़ियां मेज पर रख कर उसने बर्तन समेटने शुरू कर दिए। मेरा ख्याल है कि अब मुझे वाकई हैरत से मर जाना चाहिए, साले ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। मिस सालिया, मैं इमरान साहब का बावर्ची हूँ, इसलिए ये रकम मेरे लिए बड़ी मामूली हैसियत रखती है, सलमान ने बर्तन समेटते हुए कहा। तुम्हारा बेहद शुक्रिया सलमान, मैं तुम्हारी बड़ाई की वाकई दिल से कायल होगी। मुझे रकम की जरूरत नहीं है, तुम ये रकम ले जाओ, साले ने कहा। अगर आप इजाजत दे तो मैं ये रकम आपके नाम से किसी फलाई इदारे में जमा करा दूं। सलमान वाकई दरिया दिल बना हुआ था। अरे नहीं, तुम्हारी मेहरबानी, इसकी जरूरत नहीं है, साले ने कहा। मुझे तो जरूरत है। इमरान ने जल्दी से गड़ियां उठाने के लिए झपटा मारा, लेकर सलमान का हाथ उससे तेजी से आगे बढ़ा था और दूसरे लम्हे तमाम गड़ियां पलक चिपकने में मैं इसे ट्राली में पहुंच चुकी थी। ये आपके लिए नहीं है साहब, मिस साहिबा मुझसे उम्र में छोटी हैं, आप तो बड़े हैं, सलमान ने कहा और इसके साथ ही तेजी से ट्राली वापस ले गया। तो इमरान वे इख्तियार आंस पड़ा। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। ये सब कुछ सलमान मुझे रकम दे रहा था, लेकिन आपको इसने हाथ भी नहीं लगाने दिया, साले ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। तुमने सुना नहीं कि ये रकम छोटों के लिए और छोटे बड़ों को बहरहाल असल और नकल में तमीज नहीं हुआ करती। इमरान ने कहा। तो साला इख्तियार उछल पड़ी। क्या है? क्या मतलब? क्या ये नोट जेली थी इस कदर कसीर तादाद में? ये कैसे मुमकिन है? साले ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। ये जेली करेंसी नहीं है, तुमने कभी ईद मुबारक के नोट छपे हुए नहीं देखे? वो असल नोटों की तरह आते हैं, लेकिन उनमें ईद मुबारक के अल्फाज छपे हुए होते हैं और बच्चों ने लेकर एक दूसरे को देकर बेहद खुश होते हैं। अब उन्हें जेली करेंसी तो नहीं कहा जा सकता, इमरान ने कहा। तो साले इख्तियार एक तवील सांस लिया। कमाल है, आप दोनों तो मुकम्मल ड्रामा है, हैरत है, साले ने कहा। उसी लम्हे फोन की घंटी बाज उठी और इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। हकीर फकीर पर तकसीर, हीच मैदान बंदा नादान, अली इमरान, MSc DSc ऑक्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने पूरी तफसील से तारुफ कराते हुए कहा। सिद्दीकी बोल रहा हूँ इमरान साहब, क्या मिसालें आपके पास आई थी? दूसरी तरफ से सिद्दीकी की आवाज सुनाई दी तो इमरान चौंक पड़ा। हाँ,
اور نہ صرف آئی تھی بلکہ ابھی تک موجود ہے۔ کیوں؟ عمران نے صالح کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور صالح بھی عمران کو یہ فقرہ سن کر چونک پڑی، جبکہ عمران نے ہاتھ بڑھا کر لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا۔ انہوں نے آپ کو اب تک یقیناً ساری بات بتا دی ہوگی، پھر آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ دوسری طرف سے صدیقی نے کہا تو عمران ایک بار پھر چونک پڑا۔ کون سی بات؟ مجھے تو صالح نے کوئی بات نہیں بتائی، عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اوہ، فون میں صالح کو دیں، صدیقی نے چونک کر کہا تو عمران نے ریسیور صالح کی طرف بڑھا دیا جو خاموش بیٹھی ہوئی تھی، لیکن اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تیرنے لگی تھی۔ ہیلو، صالح بول رہی ہوں، صالح نے کہا۔ مس صالح، میں صدیقی بول رہا ہوں۔ آپ نے تو مجھ سے کہا تھا کہ آپ عمران صاحب کو فلیٹ پر جا کر ان سے ساری بات کرنا چاہتی ہیں، لیکن عمران صاحب بتا رہے کہ آپ نے کوئی بات ہی نہیں کی، کیا آپ نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے؟ صدیقی نے کہا۔ عمران لاؤڈر کی وجہ سے صدیقی بات سن رہا تھا، اس کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ الجھن کے تاثرات نمایاں ہو گئے تھے۔ میں عمران صاحب کے پاس آئی ہوں تو یہی بات کرنی تھی، لیکن یہاں آ کر میں نے ارادہ بدل دیا۔ میرا خیال ہے کہ براہ راست چیف سے بات کی جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ صالح نے